घर में बरकत करना चाहते हैं, कारोबार में बरकत करना चाहते हैं, रोज़ी रोटी में बरकत करना चाहते हैं, अपनी गरीबी को ख़त्म करना चाहते हैं, तमाम परेशानियों को ख़त्म करना चाहते हैं, जादू टोना टुटके को ख़त्म करना चाहते हैं। क्या आप अपनी ज़िंदगी से सारी मुश्किलातों को ख़त्म करना चाहते हैं? अपनी ज़िंदगी में अपने बच्चों को खुश देखना चाहते हैं? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पाना चाहते हैं? हुजूर का ज़ियारत करना चाहते हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल का करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। पूरी वीडियो देखिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। मैं जो दरूद आप लोगों को सुनाने वाला हूँ उससे ही ये फ़ायदे हासिल होंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल कैसे और कब कहाँ पर करना है समाप्त कीजिएगा। ये अमल सबसे पहले आप लोगों की फजर की नमाज अदा कर लेना है। फजर की नमाज अदा करने के बाद आप लोगों को 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद ये दरूद पाक जो मैंने आपके लिए वीडियो में पढ़ी है, इस दरूद पाक को पढ़ लीजिएगा। पंसूरे में आप लोगों को मिल जाएगी। अगर आप लोगों को पंसूरे में नहीं मिल रही है और पढ़ना भी नहीं आ रही है तो मैंने आप लोगों के लिए पढ़ी है, आप लोग उसे सुन लीजिएगा। सुनने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वसीला देकर खुदा की बारगाह में हाथ उठाकर रो रो कर दुआ मांगिएगा। इंशाअल्लाह आपके दिल की जायज़ तमन्ना, जायज़ मुराद, जायज़ फरियाद आपकी कबूल हो जाएगी। आप लोग ये अमल करके देखें, फ़ायदा उठा के देखें। हुजूर की मोहब्बत पाना चाहते हैं, हुजूर की ज़ियारत करना चाहते हैं तो बाद नमाज ईशा बिस्तर पर लेटने से पहले आप लोगों को वज़ू कर लेना है। वज़ू करने के बाद 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है, फिर 1 मरतबा आयतल कुर्सी की तिलावत करना है, फिर 4 कुल जो आते हैं छोटे छोटे हैं उन 4 कुलों को पढ़ लीजिएगा। फिर उसके बाद आप लोग 1 मरतबा लेटे लेटे इस दरूद अकबर को सुन लीजिएगा। फिर हुजूर का वसीला देकर खुदा की बारगाह में दुआ कीजिएगा, अपने गुनाहों से माफ़ी मांगिएगा। इंशाअल्लाह फिर देखिएगा जल्द ही चंद दिनों के अंदर आप लोगों की ज़िंदगी बदल जाएगी। आप लोगों को हुजूर की ज़ियारत भी हो जाएगी, हुजूर की मोहब्बत भी आपके दिलों में पैदा होने लगेगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। चलिए दोस्तों, अब मैं आप लोगों को वो दरूद सुना देता हूं जिससे ये आपको फ़ायदे हासिल होंगे। चलिए सुनते हैं, पूरी ज़रूर सुनिएगा, छोड़कर मत जाइएगा। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए अब सुन लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअ, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य,
الصلاة والسلام عليك يا نبي القوشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين، اللهم صل على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الصادقين، اللهم صل على محمد سيد المصدقين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرابطين، اللهم صل على محمد سيد المنجين، اللهم صل على محمد سيد المفلحين، اللهم صل على محمد سيد المجيبين، اللهم صل على محمد سيد الزاهدين، اللهم صل على محمد سيد التائبين، اللهم صل على محمد سيد الخائفين، اللهم صل على محمد سيد العاطفين، اللهم صل على محمد سيد الباكين، اللهم صل على محمد سيد القائمين، اللهم صل على محمد سيد الراكعين، اللهم صل على محمد سيد الساجدين، اللهم صل على محمد سيد المصلين، اللهم صل على محمد سيد القارئين، اللهم صل على محمد سيد القاعدين، اللهم صل على محمد سيد الأزهدين، اللهم صل على محمد سيد الموقنين، اللهم صل على محمد سيد المناجين، اللهم صل على محمد سيد القانعين، اللهم صل على محمد سيد الحافظين، اللهم صل على محمد سيد الجائعين، اللهم صل على محمد سيد الحامدين، اللهم صل على محمد سيد المرشدين، اللهم صل على محمد سيد الناذرين، اللهم صل على محمد سيد المباركين، اللهم صل على محمد سيد الموحدين، اللهم صل على محمد سيد القائلين، اللهم صل على محمد سيد المسطورين، اللهم صل على محمد سيد الناصرين، اللهم صل على محمد سيد الذافرين، اللهم صل على محمد سيد الوارثين، اللهم صل على محمد سيد المظفرين، اللهم صل على محمد سيد المرزوقين، اللهم صل على محمد سيد الراغبين، اللهم صل على محمد سيد المشفقين، اللهم صل على محمد سيد السائحين، اللهم صل على محمد سيد التوابين، اللهم صل على محمد سيد المالوفين، اللهم صل على محمد سيد المنيبين، اللهم صل على محمد سيد العابدين، اللهم صل على محمد سيد المساكين،
اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المولودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين. اللهم صل على محمد سيد المبلغين. اللهم صل على محمد سيد المنادين. اللهم صل على محمد سيد المؤدبين. اللهم صل على محمد سيد المفسرين. اللهم صل على محمد سيد المعلمين. اللهم صل على محمد سيد العاقلين. اللهم صل على محمد سيد الباذلين. اللهم صل على محمد سيد الأجودين. اللهم صل على محمد سيد المتعبدين. اللهم صل على محمد سيد المستمعين. اللهم صل على محمد سيد المقوبين. اللهم صل على محمد سيد المحوذين. اللهم صل على محمد سيد المفرحين. اللهم صل على محمد سيد المقتربين. اللهم صل على محمد سيد المتقابلين. اللهم صل على محمد سيد المسبحين. اللهم صل على محمد سيد المقدسين. اللهم صل على محمد سيد الموتلين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المحققين. اللهم صل على محمد سيد المدققين. اللهم صل على محمد سيد الداعين.
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़िय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ाशिय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़किय्य, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मिय्य, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिरीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबिक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ख़ाइफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफ़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हदीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन,
اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسرورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الذافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد المعشوقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد المنعمين. اللهم صل على محمد سيد المعزمين.
अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबल्लिगीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनादीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअद्दिबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफस्सिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आक़िलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाज़िलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अजवदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतअब्बिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्तमिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़व्वबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहव्विदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़र्रिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़तरिबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतक़ाबिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसब्बिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़द्दसीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवत्तिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मामूलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुदक़्क़िक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिद दाईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुहसिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिज़ ज़ाकिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल कामिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साबिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मसबूक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मअसूमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल महफूज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाफ़िईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुशफ़्फ़ईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतअज़्ज़िमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअल्लिफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल अज़हरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवफ़्फ़क़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आफ़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल महज़ूनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मसरूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतबत्तिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतवादिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुतफक्किरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मबतूलीन। लाइक कर देना, कमेंट करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे। चलिए दोस्तों, अब आप लोगों को एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। जब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।